की मीटिंग में मिनट्स अप्रूव किए थे, उस दिन ये बात तय हो गई थी कि पाकिस्तान में 6 माह इलेक्शन नहीं होने। तो एक गैर आइनी इकदाम की तरफ अब हम जाएंगे, 90 रोज़ की बजाय 6 महीने इंतजार करना पड़ेगा। नहीं, दोनों तरफ अगर आप जो है वो सेंसस होने के बाद जो है वो आप जो है वो हल्का बंदी डिलिमिटेशन नहीं करते तो ये भी गैर आइनी है। और अगर आप काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट से अगर नोटिफाई ना करते तो फिर उसके लिए बाइंडिंग नहीं था डिलिमिटेशन की तरफ जाना। नहीं, अगर वो नोटिफाई ना करते तो ये भी गैर आइनी था। जब एक सेंसस मौजूद था तो उसको नोटिफाई ना करना ये भी गैर आइनी था। और अगर पिछले सेंसस के ऊपर जो 2017 का है, नहीं सुन लेना, 2017 का था उसके ऊपर इलेक्शन करवाते वो भी गैर आइनी था। मामला ये है कि जब 2017 के सेंसस पे बनने वाली हल्का बंदी के ऊपर दोबारा इलेक्शन करवाना 2018 के बाद, अगर अब भी उसके ऊपर इलेक्शन करवाया तो ये भी गैर आइनी था। और अगर सर आपका अब आप जो है रोलेवल है, उसके नतायज इतने रोले वाले हैं। जिस तरीके से हमने आबादी को पहले 22 से 25 करोड़ ले गए, फिर 24 करोड़ पे ले आए। कराची को हम 12.7 मिलियन से अब 20 मिलियन पे ले गए। पहले हमने उनको बोला कि आप 1 करोड़ 27 लाख है। सर हमें बहुत कुछ रोले में डाला हुआ है, इसको ना करते अगर नहीं हो जाते। नहीं देखें, अब रौला जो है ना वो आप दोनों तरफ ना डालें। मामला ये है कि सेंसस हुआ, उसके ऊपर रौला पड़ा। अगर वो रौला बरकरार रहता तो नोटिफाई नहीं हो सका था पिछले 3 माह, अब भी ना होता। वो रौला जो है उसको सुलझाया गया है, उसको ख़त्म किया गया है, उसकी करेक्शन की गई है। और उसके नतीजे में जो है वो अब जो हुआ है सेंसस नोटिफाई, ये मुत्तफ़िक़ा तौर पे हुआ है। इसमें बलूचिस्तान की क़यादत भी बैठी थी, इसमें सिंध की क़यादत भी बैठी थी, सारे लोग बैठे थे। और ये मुत्तफ़िक़ा तौर पे सेंसस का जो है वो इत्तफ़ाक़ राय होना सेंसस के ऊपर, मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है कौमी सतह के ऊपर। सर 6 महीने इलेक्शन नहीं होने अब। नहीं, 6 महीने नहीं, ये इसमें यही 120 दिन है। 14 दिसंबर को आप अगले 54 डेज लगा लें। ये डेट बनती है 12 या फरवरी की, तो इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन होंगे। सर 12-14 फरवरी के बाद किसी वक्त भी इलेक्शन होंगे, उससे पहले नहीं होंगे। 12-14 फरवरी के बाद इंतखाबात की तरफ आप जाएंगे तो 6 महीने तो गुजर गए। नहीं, अब देखें ना, अगर 14 दिसंबर को हल्का बंदी जो है वो फाइनल हो जाती है और 15 दिसंबर को शेड्यूल अनाउंस होता है तो वो तो 54 डेज का ही होगा ना। ये वही नेक्स्ट डे तो पहले शेड्यूल नहीं आएगा। पहले तो आप हल्का बंदियों की नोटिफिकेशन के बाद ये शेड्यूल आएगा सम टाइम ड्यूरिंग 3rd वीक ऑफ दिसंबर, और फिर आप एंड फरवरी में इंतखाबात की तरफ जाएंगे। पूरे 6 माह की मुद्दत है आपकी। असम्बलियों की तहलील से गिन लें, आप उसको शुरू कर लें। अगस्त जब आपने असम्बली की एडवाइस भेजी है उससे शुरू कर लें। सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, पूरे 6 माह। लेकिन मलिक साहब, जब ऐसी सूरत है कि अगर पहली हल्का बंदी पे 17 के सेंसस पे इलेक्शन होता, वो भी आइन की वायलेशन होता। अगर सेंसस होने के बाद नोटिफाई ना होता, वो भी गैर आइनी होता। अब अगर इलेक्शन जो है वो अगर 90 दिन में नहीं होता तो उसमें भी आइन से जो है वो इनहराफ है। अब आप देख लें कि इन तीनों चीज़ों में वो कौन सी चीज़ है कि जो यानी लेसर है। तो लेसर यही है कि आप सेंसस के ऊपर अगर इत्तफाक हो गया, बहुत अच्छा हो गया, आप डिलिमिटेशन हो जाए तो वो होनी चाहिए, और उसके बाद जो है वो इलेक्शन हो जाए। ये 2 माह में या 3 माह में इसको सुप्रीम कोर्ट से गुजरना है, और सुप्रीम कोर्ट काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की जो मीटिंग है उसको भी क्वेश्चन करेगी, क्योंकि उसके अंदर 2 केयर टेकर हुकूमतें बैठी हुई थी, और फिर इंतखाबात में तखीर को भी सवाल करेगी। अगर सुप्रीम कोर्ट ने इसको स्ट्राइक डाउन कर दिया दोनों तो फिर इंतखाबात की मुद्दत जल्द हो जाएगी। मेरा ख्याल है कि अगर ये मामला इस तरफ गया तो ये फिर 6 माह के हो सकता है, फिर 8 माह हो जाए। उसकी वजह ये है कि अगर नहीं, बात ये है ना कि अगर डिलिमिटेशन को, जो कि कल से शुरू हो रही है, अगर इसको सुप्रीम कोर्ट में आप चले जाएं और सुप्रीम कोर्ट इसको रोक दे, हेल्ड इन ओबेस कर दे या स्टे कर दे, और उसका फैसला होते होते 2 माह लग जाए, तो फिर क्या होगा? 2 माह के बाद क्या फैसला होगा? 2 माह के बाद जो फैसला होगा, 90 डेज में इलेक्शन तो नहीं होंगे।
اور یہ 2 ماہ جو ہے اور پڑ جائیں گے بیچ میں. تو معاملہ یہ ہے کہ سی سی آئی جو ہے وہ ایک آئینی ادارہ ہے. سپریم کورٹ بھی ایک آئینی ادارہ ہے, سی سی آئی بھی ایک آئینی ادارہ ہے. وہاں پہ پورے ملک کی قیادت نے بیٹھ کے ایک فیصلہ کیا ہے. تو کیا سارے فیصلے جو اب سپریم کورٹ نے کرنے ہیں؟ قومی اسمبلی کی جگہ لیجسلیشن بھی سپریم کورٹ نے کرنی ہے. پارلیمنٹ کی جگہ جو ہے وہ قانون سازی وہ بھی سپریم کورٹ نے کرنی ہے. آئین جو ہے اس میں امینڈمنٹ بھی سپریم کورٹ نے کرنی ہے. اور سی سی آئی کا جو فیصلہ ہے وہ بھی اب سپریم کورٹ نے کرنا ہے. تو پھر اگر سارا کچھ وہیں پہ ہوگا تو پھر میرا نہیں خیال کہ پھر یہ ٹائم لائن جو دی گئی ہے اس ٹائم لائن کے اوپر جو ہے وہ عمل ہو سکے گا. رانا صاحب مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگ باخبر تھے اور آگاہ تھے کہ الیکشن 6 ماہ میں ہونے ہیں, اس سے پہلے نہیں ہونے, اسی لیے نواز شریف کی جو واپسی تھی پاکستان میں اس کو بھی مؤخر کیا گیا, تاخیر کی گئی. اب وہ نئے چیف جسٹس کا بھی انتظار کریں گے کہ پاکستان میں آ گئے ہوں قاضی فائزی صاحب, پھر پاکستان آؤں, اور پھر انتخابات کی جب تک وہ ڈیٹ قریب نہیں آ جائے گی تب تک پاکستان واپسی بھی نہیں ہوگی. نہیں, میاں نواز شریف صاحب کا جو واپسی کا عمل ہے, جو اس میں جو لیگل یعنی فارمیلٹیز کہہ لیں یا ڈیفیکلٹیز کہہ لیں, ان کا ریموول تو آلموسٹ ہم شروع کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ جیسے ہی ممکن ہوگا تو انشاءاللہ وہ تشریف لے آئیں گے. سر آپ کیا پروسیس شروع کرنے لگے ہیں؟ کیا آپ پروٹیکٹیو بیل کی درخواست دیں گے یا ان کی وہ اپیل دائر کریں گے جس کیس میں ان کی کنوکشن ہوئی؟ نہیں, اپیلیں تو آلریڈی زیر سماعت ہیں. اب ان کی جو واپسی ہے اس کے لیے یعنی کہ وہ آئیں اور آ کے ان کی اپیلیں جو ہے ان کی سماعت ہو. ابھی اس بارے میں بات چل رہی ہے کہ ان ایبسینشیا جو ہے وہ ان کی اپیلوں کی جو ہے وہ اگر سماعت ہو جائے, یا پھر یہ ہے کہ ان کو آ کے پیش ہونا ضروری ہے تو پھر پروٹیکٹیو بیل لینی پڑے گی. تو اس بارے میں جو ہماری لیگل ٹیم ہے وہ مشاورت کر رہی ہے. جیسے ہی وہ کسی نتیجے پہ پہنچے گی تو میرا خیال ہے کہ پھر میاں صاحب اس کے بارے میں فیصلہ کریں گے. سر پہلے تو انہیں پروٹیکٹیو بیل کی طرف ہی جانا پڑے گا, ان ایبسینشیا تو نہیں ہوگا یہ کام. آئیں گے کیونکہ ان کے اوپر ایک باقاعدہ کنوکشن سٹینڈ کرتی ہے, وہ علاج کی غرض سے گئے تھے, اسی سے یہ پروسیس دوبارہ شروع ہوگا جہاں سے وہ یہاں سے لندن گئے تھے. جی, اس بارے میں کوئی حتمی بات جو ہے وہ نہیں کی جا سکتی, لیکن جب اس کے اوپر لیگل اوپینین آ جاتی ہے تو ہو سکتا ہے ایسے ہی ہو جیسے آپ فرما رہے ہیں. سر ایک اور اہم ایشو ہے, بہت سارے لوگوں کا خیال یہ ہے کہ تحریک انصاف میں عمران خان کو جیل میں ڈالنے کے باوجود آپ ووٹ میں ابھی اس کو ڈیفیٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, اس لیے انتخابات میں تاخیر ایک سیاسی حربہ ہے. اس کے اوپر آپ کا رد عمل کیا ہے؟ جی بالکل کوئی ایسی بات نہیں ہے, اور تحریک انصاف جو ہے وہ بالکل الیکشن لڑے. ہم اسے میدان میں الیکشن میں انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ شکست سے دو چار کریں گے. تحریک انصاف جب اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ چڑھ کے جو ہے وہ آئی تھی 2018 میں, تو اس وقت بھی آپ رزلٹ دیکھ لیں, تمام تر مشکلات کے باوجود, جو کہ اتنی مشکلات اب نہیں ہو سکتی, تو اس کے باوجود پنجاب ہم نے جیتا تھا قومی اسمبلی کی, اور صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ہماری تحریک انصاف سے زیادہ تھیں. رانا صاحب 2018 کے انتخابات میں نون لیگ تگڑی تھی پی ٹی آئی سے پنجاب میں, پی ٹی آئی بھی تگڑی تھی لیکن آپ لوگ اس سے زیادہ تگڑے کھڑے تھے پنجاب میں, اسٹیبلشمنٹ سپورٹ کر رہی تھی پی ٹی آئی کو. ابھی آپ پاپولر ووٹ میں ایٹ لیسٹ تحریک انصاف سے تگڑے نہیں ہیں, یہ پاپولر اوپینین میں آپ کو دے سکتا ہوں. باقی آپ سیاستدان ہیں, اپنی پارٹی کے مفاد میں آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ والی نہیں ہے اب جو 2018 میں تھی.